पार्लियामेंट में देखा है, बहुत से लोग हल्फ ले लेते हैं और फिर जो है उसकी पासदारी नहीं करते और अपने काम से भी काम नहीं रखते। तो ये अच्छी रिवायत है कराची प्रेस क्लब की और मैं चाहता हूँ कि आपकी ये रिवायत तमाम प्रेस क्लब्स में पाकिस्तान की, उसके साथ साथ तमाम सरकारी इदारों में भी ये रिवायत हो और बंदे का जो है वो ज़ुबान होनी चाहिए और ज़ुबान पर ही वो कायम होना चाहिए। बहरहाल आज हमारा यहाँ आने का मकसद, जिस तरह आप लोगों को पता है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने मुझे ज़िम्मेदारी दी है कि जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसकी तैयारी करनी है। तो इस हवाले से मैं इससे पहले पंजाब भी गया, वहाँ पर भी मुख्तलिफ़ जगहों पर अपनी तंजीमी दोस्तों से मिला, लेकिन वहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस जो जाली हुकूमत पंजाब पर काबिज़ हैं उनके साथ अच्छा नहीं रहा। उनकी तमाम तरफ फस्तैयत जबर और जो हमारे पार्लियामेंटेरियन के साथ उन्होंने पंजाब असम्बली में किया, उसके अलावा हम जिस मार्केट में खाना खाने जाते थे वो मार्केट भी बंद हो जाता था, उसकी लाइट्स भी ऑफ हो जाती थी, दुकानें भी बंद हो जाती थी। तो उन्होंने ये रिवायत वहाँ पर जो है डाली थी और हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था उनका वो रवैया। अभी उसी सिलसिले में इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी में मैं सुबह सिंध के कैपिटल कराची में आया हूँ और यहाँ पर मुख्तलिफ़ अज़ला का दौरा इंशाअल्लाह ताला करूँगा, अपने तंजीमी दोस्तों से मिलूँगा। हमने जलसे के लिए एप्लीकेशन दी थी और सिंध की हुकूमत ने हमें ज़ुबानी दावत भी दी थी कि आप जलसा कर सकते हैं, जो कल मेरे सामने आया। लेकिन अभी तो मैंने सोशल मीडिया नहीं देखा, आप दोस्त ही मेरी रहनुमाई करेंगे। हमने तमाम जो लवाज़मात थे वो पूरे किए थे, लेकिन अभी तक रिटर्न जो नोटिफिकेशन था वो नहीं आया था। बहरहाल हमने अनाउंस किया है इंशाल्लाह इतवार के दिन 4:30 बजे जिना ग्राउंड में इंशाल्लाह ताला हम जलसा करने जा रहे हैं और ये कराची की तारीख़ का इंशाअल्लाह ताला बड़ा जलसा होगा। हकीकी आज़ादी की तहरीक जो मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने शुरू की थी, वो इक़्तिदार की जंग नहीं थी। मुझे नहीं है वो, अच्छा, वो इक़्तिदार की जंग के लिए या इक़्तिदार पाने के लिए वो हकीकी आज़ादी की तहरीक नहीं थी। हकीकी आज़ादी की तहरीक में आईन और कानून की बलादस्ती, आज़ाद अदलिया की बहाली, आज़ाद मीडिया की बहाली, पाकिस्तान में ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून, अमीर और गरीब के लिए एक कानून, हकीकी जमहूरियत के लिए ये तहरीक मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने शुरू की थी, जिसकी वजह से उसको जो है ये सज़ा मिल रही है और वो आज नाहक कैद में है। उनकी एहलिया बुशरा बीबी साहिबा वो भी नाहक कैद में हैं। हमारे बाकी असीरान उनको भी जो है नाहक कैद में डाला हुआ है। इमरान खान साहब की बहनें जो गैर सियासी हैं और वो सिर्फ़ अपने भाई से मिलने के लिए हर मंगल अडियाला जेल जाती हैं और उनको अपने भाई से मिलने नहीं दिया जाता। जो बुनियादी कैद में इंसानी हकूक़ हैं, वहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि वो अपनी फैमिली और अपने दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं। लेकिन पिछले तकरीबन 1 साल से ज़्यादा हुए हैं कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने अपने दोस्तों से मुलाकात नहीं की। उनकी बहनों के साथ कभी मुलाकात होती है, कभी नहीं होती, और उनको जो है कैद तन्हाई में डाला गया है और वहाँ पर मुसलसल रखा गया है, जहाँ पर
दहशत गर्दों को रखा जाता है। मेरा लीडर, मेरा कायद पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर है। वो पाकिस्तान का साबका वज़ीर आज़म है जिसको लंदन प्लान के तहत बैरूनी साजिश से गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से उसकी हुकूमत को ख़त्म किया गया था 9 अप्रैल 2022 को। और 9 अप्रैल 2022 से लेकर आज तक पूरे पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत नहीं आई, बल्कि अवाम की मैंडेट पर बदतरीन डाका डाला गया था और डाका डाला जा भी रहा है। उसी से जो है हुकूमतें कायम हो रही हैं। तो हमारी ये जंग सिर्फ ज़ात की नहीं है, अपनी पार्टी की नहीं है, ये आप सबकी जंग है। क्योंकि जिस तरह हमारे सहाफ़ियों के साथ रवैया रखा गया, शहीद अरशद शरीफ उसकी मिसाल आपके सामने है, साबिर शाकिर साहब, मुईद पीरज़ादा साहब, अयाज मीर साहब और बहुत से सहाफ़ी, मैं नाम लेते लेते थक जाऊंगा, लेकिन हमारे सहाफ़ी बरादरी के नाम ख़त्म नहीं होंगे जिन्होंने हक़ और सच का साथ दिया। ये वही सहाफ़ी हैं कि जब हमारी हुकूमत में हम गलत काम करते थे तो हमें भी तनकीद का निशाना बनाते थे, लेकिन वो हक़ और सच के साथ खड़े थे। तो इसमें आप सब ने हमारा साथ देना है। मैं अभी भी ऊपर अपने दोस्तों से कह रहा था कि यहाँ पर बहरहाल आज मैं आया हूँ तो कुछ अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन वैसे यहाँ भी जो फस्तायत, जबर और जुल्म शुरू था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, वो भी आप लोगों के सामने हैं। तो जो सियासी जमातें हैं और जो सहाफ़ी बरादरी हैं, ये लाजिम और मलजूम हैं। हमारा एक दूसरे के बग़ैर गुजारा नहीं होता। तो हमने इंशाअल्लाह ताला आपका साथ देना है, आपके हक़ के लिए खड़ा होना है, और आपने जो है हमारे लिए खड़ा होना है, हमारे लिए आवाज़ उठानी है, और इसी तरह से जो है हम हकीकी जमहूरियत इस मुल्क में ला सकते हैं। शुक्रिया जी। सोहेल आफरीदी साहब, आपको हम सिंध की राजधानी कराची में वेलकम कहते हैं और आपको सिंधी टोपी बहुत अच्छी लग रही है, आप भले अपना फ़ोटो देख ले। दूसरी बात ये कि आपने पंजाब गए और पंजाब की हुकूमत का रवैया देखा। आप सुबह से सिंध में हैं, सिंध और सिंध के अवाम और सिंध की हुकूमत का रवैया भी मुस्लिम लीग नून जैसा है या बेहतर पाया आपने? अच्छा, सिंध में अभी तक तो मुझे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उसकी हुकूमत नज़र आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे ये जरदारी साहब की होती है या यही रहती है, तो आगे देखेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो है हम मुतमईन हैं। अच्छा, सोहेल साहब ये बताइएगा कि क्या हकीकत नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में तरक्की के दावे सिर्फ तकारीर तक महदूद हैं, जबकि आवाम भी अदम तहफ़्फ़ुज़ और गुर्बत का शिकार है? मेरा दूसरा सवाल इसी से रिलेटेड है कि क्या एक सूबे के वज़ीर आला के लिए ये मुनासिब है कि दूसरे सूबे में सियासी बयानियाँ तश्कील दें? अच्छा, किधर हो भाईजान, मुझे नज़र नहीं आ रही। अच्छा, समझ। सबसे पहले तो खैबर पख्तूनख्वा की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतमईन है, इसलिए पूरे पाकिस्तान में वाहिद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है। बाकी पूरे पाकिस्तान के जितने भी सूबे हैं और रीजन्स हैं और वफाकी हुकूमत है, वो जाली मैंडेट के साथ 17 सीटों के साथ हुकूमत में बैठी हैं। तो अवाम मुतमईन है, अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान पर एतमाद करती है, इसलिए जो है वो तीसरी दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दे रही है। वरना खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की तारीख़ रही है कि उन्होंने दूसरा मौका किसी को नहीं दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा तीसरा मौका है। दूसरी बात कि मैं ये कौन से आईन और कानून में लिखा हुआ है कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो दूसरे सूबे में सियासत नहीं कर सकता? आप मुझे वो शिक ला कर दें, मैं यहाँ से चला जाऊँगा।
سہیل صاحب، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ میٹ دا پریس میں آپ آئے ہیں کراچی پریس کلب میں، لیکن آپ کے جماعت کی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو تعلقات ہیں وہ دوریاں پیدا ہو رہی ہے. جس وقت آپ یہاں بات کر رہے ہیں، آپ ہی کے علاقے تیرہ سے لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں اور وہاں پر آپریشن شروع ہو گئے ہیں. ایک طرف تو ان کے ساتھ جو لوگ اختلاف ہے کہ آپریشن زبردستی ہو رہے ہیں، آپ اس کی اجازت نہیں دے رہے، ہر جگہ اس کا اظہار بھی کر چکے، لیکن آپ کی نمائندے بھی ان لوگوں کے ساتھ آج نہیں ہے جو کرفیو میں وہاں جو ہے وہ پھنسے ہوئے ہیں، اور دیگر علاقوں میں بھی یہ آپریشن جو ہے مزید توسیع دی جا رہی ہے. تو نیاز علی میرا نام ہے اور JNN TV سے تعلق ہے. اچھا JNN سے. اچھا جس طرح میرا نام چاند نواب ہے، ARY سے تعلق ہے. یہ بتائیے آپ سندھ کا دورہ کر رہے ہیں اور کیا پیپلز پارٹی سے آپ کا اندرون خانہ کوئی رابطہ ہوا ہے؟ اس سے اپنی جو کمپین میں اتنی آزادانہ چلا رہے ہیں، کوئی رابطہ ہے یا سندھ میں کوئی اتحاد بننے جا رہا ہے پیپلز پارٹی کا، جو رابطہ اس کی آج ایک کڑی ہے؟ اچھا، جو آپریشن کے حوالے سے میرا موقف تھا وہ میں بار بار دے چکا ہوں. جو ہم نے امن جرگہ کیا تھا صوبائی اسمبلی میں خیبر پختونخوا کی، اس میں ہم نے تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو اور ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کو وہاں مدعو کیا تھا، اور تمام سیاسی جماعتیں اور مذہبی جماعتیں اور ہر مکتبہ فکر کے لوگ وہ 15 نکاتی ایجنڈا پر جو ہیں وہ متفق ہو چکے تھے اور ان کے سائن موجود ہیں ابھی بھی. اس میں ایک یہ بھی تھا کہ ملٹری آپریشنز جو ہیں وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہیں، اور یہ ہمارے لیڈر ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب کا پہلے دن سے یہی موقف رہا ہے، اور اس میں جو ہے اب تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں بھی اس موقف پر ہمارا ساتھ دے رہی ہیں. تو اس کے باوجود اگر ملٹری آپریشن ہوتا ہے تو پھر جو ہے یہ کلی بدماشی ہوتی ہے، یہ جو ہے آپ کو پھر مشوروں میں شامل نہیں کرتے. اچھا اس کا بھی دیتا ہوں. ویسے آج آپ کے سامنے کوئی نہیں آیا، اور نہ پہلے جو ہے آپ سوال پورا نہیں کر پاتے تھے. اچھا بالکل میرے ساتھ رابطہ ہوا تھا وزیر اعلیٰ سندھ کا، اور انہوں نے ہر قسم کی سپورٹ کی یقین دہانی بھی کرائی تھی اور دعوت بھی دی تھی. میں نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا تھا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ انشاءاللہ میں خیبر پختونخوا کی جو ہماری یہاں کمیونٹی ہیں ان سے ملوں گا، اور ان کے جو مسئلے مسائل ہوں گے تو انشاءاللہ وہ میں پھر آپ کے سامنے رکھوں گا. میرا نام کامران رضی ہے، جیو نیوز سے میرا تعلق ہے. آپ یہ بتائیے گا کہ حکومت کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ PTI سے ڈائلاگ کرے، تو بحیثیت چیف ایگزیکٹو آف دی خیبر پختونخوا کیا آپ اس سلسلے میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آپ سے کوئی رابطہ کیا گیا؟ جیسا کہ آپ سے پہلے جو چیف منسٹر تھے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ ان کے جو بیک ڈور ان کے رابطے ہیں وہ بحال ہیں، اور وہ کئی مواقع پر ایسا دیکھنے میں بھی آیا. تو کیا آپ سے کوئی ایسا رابطہ کیا گیا، اور PTI کا کیا موقف ہے جو حکومت جس طرح کہہ رہی ہے کہ PTI کو چاہیے کہ وہ ڈائلاگ کرے؟ اچھا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈائلاگس ہونے چاہیے، لیکن ڈائلاگس میں آپ دیکھتے ہیں کہ سامنے والا با اختیار کتنا ہے، اور ڈائلاگس جو ہیں ہمیشہ وہ لیول پلینگ فیلڈ پر ہوتے ہیں، ایسے نہیں ہوتے. وہ ہمارے پشتوں میں ایک متل ہے کہ بندی کو اگر آپ جو ہے گھر میں رکھیں اور پھر آپ کہیں کہ آئیں بات چیت کرتے ہیں یا ڈائلاگس کرتے ہیں، تو اس طرح نہیں ہوتا. جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ چلتا آ رہا ہے اور چل رہا ہے، اور جس طرح جو ہے کل تحریک تحفظ آئین پاکستان کی کے قافلے کے ساتھ پنجاب میں ہوا، ان کے گاڑیوں کی شیشے توڑے گئے، محمود چکزئی صاحب کے بیٹے پر ہاتھ ڈالا گیا، علامہ راجہ ناصر صاحب کے صاحبزادے پر ہاتھ ڈالا گیا. تو اس میں اگر آپ کو کوئی دعوت دیتا ہے ڈائلاگس کی تو پھر ان کی نیت کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی نیت کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ میرا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے. مجھے میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کروں. میں اس کی تیاری کر رہا ہوں، اور اس تیاری کو ہم پیک پر لے کر جائیں گے انشاءاللہ تعالی. مذاکرات اور مزاحمت کا مینڈیٹ جو ہے انہوں نے
راجہ ناصر صاحب اور محمود چکزئی صاحب کو دیا ہے. تو وہ جس طرح فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی ہم اس پر من و عمل کریں گے. فی الحال تو 8 فروری کی تیاری ہو رہی ہے. اچھا سوالات سب کے لیے جائیں گے لیکن تھوڑا سا تعامل. میرا نام لیاقت علی رانا ہے, سما نیوز میں سینئر رپورٹر ہوں. پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دوں کہ آپ نے اردو کے حوالے سے وہاں یونیورسٹیز کو جو آرڈر جاری کیا یا ہدایات جاری کی وہ ایک اچھا اقدام ہے, یقینی طور پر قابل تحسین ہے. اچھا دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جب سے سی ایم کا عہدہ سنبھالا ہے اب تک عوام کے لیے کون سے فلاحی کام کیے ہیں, اور دوسرا ایک اور جو آپ بار بار کہتے ہیں کہ جو آپریشن ہو رہا ہے وہاں اس کی ہم اجازت نہیں دیں گے, آپ سے اجازت کون مانگ رہا ہے یہ بھی بتا دیجیے گا پلیز. اچھا ہمارا جھگڑا یہی ہے کہ کوئی اجازت نہیں مانگتا. ہم تو اس لیے چاہ رہے ہیں کہ جو حقیقی آزادی کی یہ جدوجہد ہے اس میں جمہوریت اتنی مضبوط ہو کہ یہاں پر پھر کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ مفلوج نہ ہو سکے, اور ہر بندہ جو ہے اپنے دائرہ کار میں جو آئین اور قانون کے دائرے میں ان کو جو ان کے ڈومین جو طے ہیں اس میں کام کر سکیں. تو وہی جدوجہد ابھی جاری ہے. اور آپ نے دوسرا کون سا اچھا خیبر پختونخوا میں میرے 2 مہینے ہو چکے ہیں. میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ صوبہ سندھ جس طرح پاکستان تحریک انصاف اور خیبر پختونخوا کی حکومت صوبہ سندھ کے پانی کے معاملے پر ان کا ساتھ دیا تھا, تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے قبائلی اضلاع 2018 میں خیبر پختونخوا میں مرج ہوئے تھے ایڈمنسٹریٹیولی انتظامی طور پر, لیکن فائنینشلی طور پر ان کو ابھی تک مرج نہیں کیا گیا. NFC میں جو ہمارا شیئر بنتا ہے 60 لاکھ کی آبادی کی تناسب سے, وہاں کی غربت کی تناسب سے, وہاں کے جو انورس ڈینسٹی پاپولیشن ہے اس کے حوالے سے جو تمام NFC کے انڈیکیٹرز ہیں, تو اس میں ہمارا بہت بڑا حصہ بھی بنتا ہے جو ہمیں نہیں دیا جا رہا. تو صوبہ سندھ کی حکومت نے یقین دہانی تو کرائی ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے. بہرحال آگے دیکھیں گے, اس کی میٹنگ شروع ہیں. تو خیبر پختونخوا کا وفاق پر جو ہے 4758 ارب روپے بقایا ہے اور وہ ہمیں وفاق نہیں دے رہا. وہاں پر احساس پروگرام کے تحت پناہ گاہیں بھی چل رہی ہیں, وہاں پر کوئی بھوکا نہ سوئے وہ بھی چل رہا ہے, یتیم بے سہارا بچوں کے لیے زمون کور بھی چل رہا ہے. وہاں پر صحت کے نظام میں یونیورسل ہیلتھ کیئر ہے جس کا شناختی کارڈ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کا ہے, اس کو 20 لاکھ تک کا مفت علاج مل رہا ہے, اور یہ پورے پاکستان میں صرف خیبر پختونخوا میں ہی ہو رہا ہے. تو وہاں پر ہم کام کر رہے ہیں, لیکن جو ہمارا بقایا ہے جو باقی صوبوں کو مل رہا ہے, اور اس میں جو ہے ہم نے پرسوں سنا کہ تقریباً 100 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے پنجاب میں. وہاں پر تو کرپشنز ہو رہی ہے, اور وفاق میں جو IMF نے چارج شیٹ ان پر دائر کی ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے, اور یہ صرف رپورٹڈ ہے, حالانکہ اس طرح ہے نہیں. تقریباً 10,000 ارب روپے سے زیادہ وہ کہا چکے ہیں, لیکن خیبر پختونخوا کا جو جائز حصہ ہے, جو جائز حق ہے, وہ نہیں دیا جا رہا. تو میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ کراچی پریس کلب آج میرے ساتھ یک زبان ہو کر آواز اٹھائیں اور ہمیں ہمارا حق وفاق سے مانگے, تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر شکریہ ادا کرنے بھی یہاں پر ضرور آؤں گا, اور اس سے جو ہے ہم مزید فلاحی کام بھی کر سکتے ہیں, پاکستان کے لیے ڈیم بھی بنا سکتے ہیں. پاکستان کے لیے خیبر پختونخوا سب سے سستی بجلی پروڈیوس کر رہا ہے, جس کا فائدہ پورے پاکستان کو ہو رہا ہے. تو ہمارے ڈیمز آلریڈی چل رہے ہیں, اور ہم جو ہیں جتنا ہمارا فارسٹ کا ایریا ہے, تو ہم جتنا کاربن پروڈیوس کر رہے ہیں اسے زیادہ جذب کر رہے ہیں اپنے فارسٹ سے. ہم باقی صوبوں کا کاربن بھی جو وہ پروڈیوس کر رہے ہیں وہ بھی جذب کر رہے ہیں, تو ہم اس سے اپنے فارسٹ کو مزید بھی بہتر کر سکتے ہیں. تو ہمارے لیے آپ بھی آواز اٹھائیں اور ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں. میرا نام مجید عباسی ہے. میں روزنامہ عبرت کا بیورو چیف ہوں یا سینئر صحافی ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کا لیڈر اس وقت پاکستان کا جو ہے مقبول لیڈر نہیں ہے, بلکہ پوری دنیا کا ایک تسلیم شدہ آپ کا لیڈر ہے. لیکن ایک چیز میں بتاؤں, اللہ تعالیٰ ناراض ہوا ہے. جو مسجد نبوی میں
इनके कहने पे जो मुजाहरा किया गया, जो उस जगह पर जो अदब का मुकाम है, जहाँ पर लोग अपनी सांस रोक के वहाँ पर जो है दुरूद सलाम की महफिल वहाँ मुजाहरा किया गया, इनके खिलाफ मुजाहरा किया है नून लीग के खिलाफ। मेरा सवाल ये है कि आप इस सिलसिले में कोई इसका अदालत किया गया और जो शब महराज के जो दिन आ रहा है, जो हफ्ता आ रहा है, उसमें आप अपने लीडर के रिहाई के लिए, अपनी लीडर के रिहाई के लिए कोई काम करेंगे कि वहाँ दुआ कराएंगे उसके लिए? अच्छा देखें, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की हुर्मत पर जो है हमारी जान भी कुर्बान है। ये मैं जवाब दे दूं? अच्छा, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की हुर्मत पर तमाम मुसलमान जो हैं अपनी जान भी कुर्बान करते हैं और हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार होते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने किसी को ये हिदायत दी हो कि वहाँ पर एहतजाज करें। हाँ, जिसने भी वहाँ पर किया हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मौक़िफ़ रखती है कि वो जगह जो है वो सियासत के लिए नहीं है, वो जगह इबादत के लिए हैं और अपनी गुनाहों पर माफ़ी मांगने के लिए हैं। तो वहाँ पर अगर आप चाहे जितनी भी नफ़रत किसी से करते हों तो उसके ख़िलाफ़ वहाँ पर नारेबाजी नहीं होनी चाहिए। जी, मेरा नाम रियाज सोहेल है, मेरा ताल्लुक़ BBC से है, BBC उर्दू सर्विस से। मेरे दो सवाल हैं। जैसा आपने कहा कि आप चाहते हैं कि आपसे मालूम किया जाए, रजामंदी ली जाए, मगर मालूम नहीं किया जाता। एक दूसरा प्रोजेक्ट है SIFC का, जिसमें रेयर अर्थ मिनरल्स के भी MOUs साइन हो रहे हैं और ये मिनरल्स बलुचिस्तान और KP में हैं। तो क्या उस हवाले से आपसे कोई मालूमात या आपकी रजामंदी ली जा रही है? अगर नहीं ली जा रही तो कैसे होगा? और दूसरा एक छोटा सा सवाल, जिस तरीके से यहाँ पर सिंध गवर्नमेंट ने आपको फैसिलिटेट किया, क्या ये एक्सपेक्टेड है कि CM सिंध कल पेशावर आएँ तो इसी तरीके से आपकी गवर्नमेंट फैसिलिटेट करेगी? अच्छा, सबसे पहले तो ये आखिरी सवाल का मैं जवाब दे दूं, या वज़ीर आला सिंध या सिंध की हुकूमत ने हमें जो है अभी तक इज़्ज़त ही दी है, उन्होंने हमें रिसीव किया है। इनको तो वैसे भी जो है अगर वो वहाँ आते हैं तो इंशाल्लाह उनको इज़्ज़त देंगे। जिन्होंने हमारी बेइज्जती और बेतुकीरी की थी उनको ऑलरेडी मैं दावत दे चुका हूँ कि आप आएँ ताकि हम आपको बताएं कि इस मनसब की तकरीम किस तरह की जाती है, तो उनको भी हम इज़्ज़त देंगे इंशाल्लाह ताला। दूसरी बात, मैंने ये नहीं कहा कि मुझसे इजाज़त नहीं लेते, वो किसी से इजाज़त नहीं लेते। मतलब आपका वज़ीर आज़म भी पूछ कर बताता है, तो वो किसी से इजाज़त नहीं लेते, पहली बात। दूसरी बात कि जो हमारे मादनियात हैं, चाहे बलूचिस्तान में है चाहे खैबर पख्तूनख्वा में है, हमारे कुदरती वसाइल पर हक सबसे पहले वहाँ की आवाम का है और हमने जो है अपनी आवाम के हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ करनी है हर सूरत इंशाअल्लाह ताला। उसके बाद ये सूबाई हुकूमतों का दायरा कार है कि वो वहाँ पर क्या करना चाहते हैं। अगर फ़र्ज़ करें कोई प्राइवेट पार्टी आती है और वो चाहती है कि वहाँ पर मिनरल डेवलप करे या जो है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें, तो तमाम प्राइवेट कंपनीज़ को हम दावत देते हैं, लेकिन वो जो है पहले आवाम के जो हकूक़ हैं उनका ख्याल रखेगी, फिर जो है जो सूबाई हुकूमत की पॉलिसी होगी उसका ख्याल रखेगी और उसके बाद जो इनके मफाद में होगा इंशाअल्लाह ताला उस तरह हम करेंगे। अच्छा सोहेल साहब, मैं इधर हूँ, ज़रा मेरे सामने कैमरा, मैं नज़र नहीं आ रहा हूँ, यकीनन मेरी आवाज़ मेरी आ रही होगी। मैं सवाल कर लेता हूँ। जिस तरह आपने फरमाया कि KP में मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो ठीक नहीं है, ना होनी चाहिए, लेकिन KP में आप तालिबान की हिमायत करते हैं, आप अफ़गानिस्तान की जो TTP है उसको KP की हुकूमत हिमायत करती है, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि आप एक जानिब TTP को हिमायत कर रहे हों जो पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हों और फिर पाकिस्तान की फ़ौज उनके ख़िलाफ़ मिलिट्री ऑपरेशन भी ना करे? अच्छा, ये हाँ, खैर कोई बात नहीं। अच्छा, मेरे भाई ने जो नुक्ता उठाया,
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो वाहिद सियासी पार्टी थी कि वो खैबर से लेकर तोरघर तक और इधर वज़ीरिस्तान से लेकर बाजावड़, चतराल और बुनेर शांगला तक एहतजाज और अमन पासून कर रही थी कि जो दहशतगर्द आप लोगों ने यहाँ से भगाए हैं उनको दोबारा आबाद ना करें। अच्छा भाई मेरा नाम कामरान, मैं वो सवाल पूरा कर दूं ना। अच्छा वो सवाल पूरा कर लेते हैं। हाँ, वो फिर कहेंगे कि गोल मोल कर दिया, तो इनको जो है वो जवाब दें पूरा। अच्छा, तो दहशतगर्दों के खिलाफ जब इनको दोबारा आबाद किया जा रहा था, दोबारा हम पर मुसल्लत किया जा रहा था, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही इसकी मुखालफत की थी और उसका ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। मुराद सईद साहब की आप तमाम जो तकरीरें हैं, जो वीडियो पैगामात हैं, वो उठाकर देख लें, हमारे अमन पासून उठाकर देख लें। इसमें जो है हम इनको रिजेक्ट कर रहे थे कि इनको दोबारा आबाद नहीं किया जाए, लेकिन पता नहीं किस वजह से और क्यों इनको दोबारा आबाद किया गया था। अभी आता हूँ आपके सवाल की तरफ। सिर्फ टीटीपी नहीं, जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, हम उन सब की मुखालफत करते हैं और डंकी की चोट पे करते हैं। उनको बनाने वालों की भी मुखालफत करते हैं, जो उनको लाते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं, जो उनको आबाद करते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं। इन सब की मुखालफत हम जो है डंकी की चोट पे करते हैं। अच्छा, मेरा नाम कामरान सुहेल है, नियो टीवी से मेरा ताल्लुक़ है। मेरा सवाल आपसे ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त दो राय हैं बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से। एक जो है वो मुज़ाकरात चाहता है और दूसरा जो है वो एहतजाज का सिलसिला चाहता है। ये बताएं कि आप किस राय के साथ है। दूसरा ये कि डीजी आईएसपीआर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें आपकी कुछ वीडियो चलाई थी। ये बताएं कि आप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो ऑपरेशन की इतनी मुखालफत क्यों करते हैं। आप जिस शहर में इस वक्त मौजूद है, इस शहर के अंदर एक रोज़ में 100 लाशें गिरती थी। जब इस शहर के अंदर ऑपरेशन किया गया तो वज़ीर आला सिंध को जो है वो इसका कप्तान बनाया गया। आप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फौजी ऑपरेशन की इतनी मुखालफत क्यों करते हैं? देखिए जी, मैं बार बार कह चुका हूं कि हम मिलिट्री ऑपरेशंस देख चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ासकर कबायली अजला में, और ये सिर्फ आखिरी दफ़ा नहीं है। मतलब इससे पहले 14 मिलिट्री ऑपरेशंस हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। 14,000 से ज़्यादा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। खैबर पख्तूनख्वा ने दहशतगर्दी की इस जंग में 80,000 जानों से ज़्यादा कुर्बानी दी है, जिसमें हमारे सिविलियंस भी शहीद हुए, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी शहीद हुए, चाहे वो फौज से हैं, चाहे वो पुलिस से हैं, चाहे वो सीटीडी से हैं, स्पेशल ब्रांच से हैं, एफसी से हैं, जिससे भी हैं वो शहीद हो चुके हैं। उसके बाद 2018 में अमन आ चुका था। 2018 से लेकर 2022 तक हार्डली कोई दहशतगर्दी का वाक़या खैबर पख्तूनख्वा में हुआ था। लेकिन उसके बाद जो है 2022 में फिर लंदन प्लान के तहत फैसला हुआ कि इनको दोबारा जो है खैबर पख्तूनख्वा में लाया जाए, आबाद किया जाए। तो हमारा प्ली ये है कि एक आता है वो उनको भगाता है, दूसरा आता है उनको लाता है, तीसरा फिर आता है उनको भगाता है। तो इनका खुद का माइंड क्लियर नहीं है कि भगाना है कि आबाद करना है, भगाना है कि लाना है। अगर ख़त्म करना है तो ये बंद कमरों में फैसले ना हो, वहाँ पर एक जमहूरी हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है, उनको इत्मीनान में ले, उनको बिठाएं। वहाँ की जो सियासी और मजहबी जमातें हैं उनको बिठाएं, जो हमारे कबायली मशरान हैं, पख्तून मशरान हैं, उनको बिठाएं। जब आप इन सबको बिठाएंगे और ये सारे दिमाग इकट्ठा होंगे और वो कोई पॉलिसी बनाएंगे तो वो मुस्तकिल और पायदार अमन में बेहतरीन किरदार अदा करेंगी। वरना आप तो 14 बड़े ऑपरेशन और 22 बड़े ऑपरेशन, 14,000 IPOs कर चुके हैं, उसका नतीजा नहीं निकल रहा। तो इस बात की क्या गारंटी है कि 15 ऑपरेशन होने जा रहा है और एक दफ़ा फिर जो है हम लोगों को बेघर कर रहे हैं। इससे पहले बेघर जब हो रहे थे तो 4 लाख रुपए का वादा किया गया था, जिसका घर तबाह होगा उनको हम 4 लाख रुपए देंगे। आज तक उन लोगों को 4 लाख रुपए 20 साल हो गए नहीं मिले। जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। जम करते वक्त
ایک دفعہ پھر وعدے کیے گیا, وہ بھی آج تک پورے نہیں ہوئے. تو وفاق یا ریاست پاکستان جو بندے قربانی دے رہے ہیں, جنہوں نے 80,000 جانوں سے زیادہ نذرانہ پیش کیا ہے, نہ ہی ان کی قربانی کی قدر کر رہا ہے, نہ ان کی جمہوریت یا جمہوری مینڈیٹ کی قدر کر رہا ہے. تو ایسے میں جو ہے پھر نیتوں پر شک آ جاتا ہے کہ ان کی نیت جو ہے وہ دہشت گردی ختم کرنا نہیں, بلکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو ختم کرنا ہے. السلام علیکم. منظر اسی میرا نام ہے, چینل 5 نیوز سے میرا تعلق ہے. بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی تحریک وغیرہ کامیاب ہوتی نہیں ہے, آپ کو مذاکرات میں جانا پڑتا ہے. اگر آپ کی اسٹریٹ پاور جو آپ کرنے جا رہے ہیں وہ ناکام ہو گئی تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے عمران خان کے لیے کتنی مشکلات مزید پیدا ہو جائیں گی. دوسرا یہ کہ کارکردگی کے حوالے سے آپ اور سندھ تو پنجاب سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں, تو اگلے دفعہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا پشاور اور KPK میں بھی صفایا ہو جائے. اچھا, سب سے پہلے تو پنجاب بھی بہت خوبصورت ہے اور سندھ بھی بہت خوبصورت ہے, اور یہاں پر جو ہے آ کر اچھا لگتا ہے. خیبر پختونخوا بھی بہت خوبصورت ہے, بلوچستان بھی خوبصورت ہے, آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان, یہ تمام ایک ہی پاکستان ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان ترقی کرے, چاہے وہ جو بھی صوبہ اور ریجن ہو, ہم چاہتے ہیں کہ وہ ترقی کریں. لیکن ہمارے خیبر پختونخوا کے ساتھ جو ہے ہمیشہ امتیازی اور ستیلی ماں جیسا سلوک ہوتا ہے. جو ہمارا حق ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں دیا جاتا. ابھی 2018 میں فاٹا کو مرج کیا گیا اور ہمیں ایڈمنسٹریٹیولی انتظامی طور پر مرج کیا گیا. 2018 سے لے کر 2025 تک NFC کا شیئر تمام صوبوں کو مل رہا ہے, لیکن خیبر پختونخوا کو نہیں مل رہا. اچھا, یہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, کیونکہ آئین میں صاف صاف لکھا ہے کہ آپ نے NFC کا شیئر 4 صوبوں میں تقسیم کرنا ہے. اگر آپ خیبر پختونخوا میں مرج اضلاع کا شیئر نہیں دے رہے تو آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. آئین میں ہمارا شیئر بنتا ہے, اگر جو انڈیکیٹرز ہیں NFC کی, تو آج کے دن سالانہ ہمارا 390 ارب روپے سے زیادہ بنتا ہے. تو 2018 سے لے کر 2025 تک 7 سال ہو گئے. 7 سال میں ان کو ضرب دے تو یہ 2000 بلین سے زیادہ بنتا ہے. تو اگر 2000 بلین ہمیں ملتے تو ہو سکتا ہے سندھ سے زیادہ ترقی کر لیتے, ہو سکتا ہے پنجاب سے زیادہ ترقی کر لیتے. بہرحال ہمارا مقابلہ کسی سے نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو جو ہے ریلیف دیں, چاہے کسی چیز کی مد میں ہو, ڈیولپمنٹ میں ہو, سوشل ویلفیئر میں ہو, ہیلتھ میں ہو, ایجوکیشن میں ہو. لیکن جب انشاءاللہ ہمیں اپنا حق ملے گا تو ہم مزید ترقی کریں گے. اور لیکن صفایا ہمارا نہیں ہوگا, صفایا ہم کر چکے ہیں. صرف اور صرف جو ہے 17 سیٹیں لینے والے جو ہیں وہ مرکز میں بیٹھے ہوئے ہیں. سہیل بھائی, اچھا, یہ جب مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی, اور مزاحمت ہی جو ہے انشاءاللہ تعالی اس چیز کا حل ہے. سہیل بھائی السلام علیکم. میرا نام نیاز کھوکھر ہے اور میرا سندھی اخبار ڈیلی نئی سندھ سے تعلق ہے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا لندن پلان یا لندن سازش کا. تو سر, ایک لندن پلان یا لندن سازش 2018 سے پہلے بھی ہم نے اس کے چرچے سنے تھے. تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ سیاستدان آپس میں کیوں نہیں مل بیٹھ کے ایک ساتھ اتحاد کر لیتے. جیسے محترمہ کے دور میں چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا, تو یہ جب آپ سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونا چھوڑ دیں گے تو یہ لندن پلان یا لندن سازش کے چرچے بھی بند ہوں گے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کل آپ سے زین شاہ کے پاس جا رہے ہیں حیدرآباد جام شورو, تو کیا جو دیگر سیاستدان وہاں قوم پرست ہیں ان سے بھی ملنے کا پروگرام ہے آپ کا؟ اچھا, آپ نے بات کی چارٹرڈ آف ڈیموکریسی کی, تو چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد جو ہے کنڈلیزا رائس کی کتاب بھی آئی تھی, نو ہائر آنر. اس میں جو ہے تمام چیزیں لکھی گئی تھی کہ مطلب چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی, لیکن بیک ڈور جو رابطے ہو رہے تھے اور جو ہے سازش ہو رہی تھی وہ بھی ہم نے دیکھا.
यहाँ पर जो है वो बात नीयतों की है कि इनके जो पिछले कारनामे हैं ये हम देख चुके हैं, और जब इनको इक़्तिदार की लालच दी जाती है तो फिर ये आपस में भी एक दूसरे की नहीं सुनते, तो बाकी सियासी पार्टियों की तो छोड़ें। तो एक तो ये साहिब इख्तियार नहीं है, दूसरा जो है इक़्तिदार के इतने मतलब भूखे तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि फिर जो है ये वर्ड भी मेरे गले पड़ जाए, लेकिन इक़्तिदार के लिए ये इस हद तक गिर सकते हैं तो वो इनके पिछले जो कारनामे हैं वो हम देख चुके हैं। दूसरी बात ये है कि इस तहरीक में जो भी जमात हमारे साथ शिरकत करेगी और हमारी ताकत बनेगी, और वो पाकिस्तान में जो है हकीकी आज़ादी की जदोजहद में अपना हिस्सा डालेगी, सबसे हम मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। सोहेल वसीम साहब, खिज़र नाम है मेरा, टाइम्स ऑफ कराची से ताल्लुक़ है। सवाल ये है कि अली अमीन गंडापुर से आपके कैसे ताल्लुक़ आते हैं, पहले तो इसके बारे में बता दें, क्योंकि उसके बाद से वो नज़र नहीं आए। दूसरा सवाल ये है कि जिस तरह आपने कहा कि इमरान खान साहब मकबूल हैं, मगर इंटरनेशनली जो कबूलियत मिल रही है CDF को, वो भी सबके सामने है। पाकिस्तान में के जो मौजूदी हालात है उसमें अगर कोई तब्दीली आती है तो उसमें बैनुल-अक़वामी तकाज़े भी इन्वॉल्व होते हैं, मकामी तकाज़े भी इन्वॉल्व होते हैं। तो एक मकबूल तरीन लीडर है, दूसरा मकबूल तरीन CDF है। तो अब आप ये बता दें कि रास्ता कहाँ से निकलेगा? इमरान खान साहब की जो रिहाई है वो कैसे मुमकिन है? रास्ता कोई आप लोग ढूंढ रहे हैं या इसी तरह नबरदाज़मा होते रहेंगे? अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब की जितनी बात है तो वो बाकायदा हमसे राब्ते में है, और वो जो हैं बिल्कुल अपने हलके में ज़्यादा होते हैं, वहाँ पर जो है स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी भी कर रहे हैं, बाकायदा मीटिंग्स भी कर रहे हैं, और मेरे साथ जो है छोटे भाइयों वाला उसका ताल्लुक़ है, छोटा भाई ये समझता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरी बात ये है कि इंशाअल्लाह ताला रास्ते बहुत हैं और रास्ते निकलेंगे, और इमरान खान भी निकलेगा इंशाअल्लाह। जी, मेरा नाम लियाकत मुग़ल है, अब तक न्यूज़ से मेरा ताल्लुक़ है। तो आपने स्ट्रीट मूवमेंट पहले भी आप लोगों ने की 2018 ये इलेक्शन के बाद जो है 8 फरवरी के बाद, लेकिन वो भी नाकाम हुई। आप समझते हैं कि ये जो स्ट्रीट मूवमेंट आप कर रहे हैं इससे कोई कामयाबी हासिल होगी? और जिस तरह पहले भी किसी ने सवाल किया था कि इमरान खान साहब इस जो स्ट्रीट मूवमेंट आपकी होगी उसके बाद वो बाहर होंगे, या दूसरा ये कि KPK के हवाले से भी काफ़ी सारे जो है करप्शन के केसेस हैं आपकी साबका हुकूमतों में, वहाँ जो वहाँ बनाई गई है वहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से 3,000 जो है वो ISPR का कहना है कि 3,000 दहशतगर्दी के वाक़यात हो चुके हैं, लेकिन वज़ीर आला जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट में लगा हुआ है, लेकिन अमन व अमान की सूरत सुबह की इंतहाई ख़राब है। इसके हवाले से ज़रा बता दें। ये सवाल भी साथ ले लें, एक साथ 2 सवाल करें, ज़्यादा साथी हो गए। अच्छा, सिराज अहमद बुजुर्ग साहब। मेरा नाम सिराज अमजदी है, मेरा ताल्लुक़ रोज़नामा ऐलान से है। मेरा सवाल ये है कि हेल्थ कार्ड का आपने जिक्र किया, तहरीक इंसाफ ने जो दावा किया था सेहत के हवाले से आवाम को देने का, उसमें अफसोसनाक पहलू यह है कि तहरीक इंसाफ का हेल्थ कार्ड जो है वो सिंध के अवाम को नहीं मिला। मेरा सवाल यह है, और ये सिंध वो सूबा है कि जिसने पाकिस्तान के हक़ में सबसे पहले सिंध असेंबली में करारदाद मंजूर हुई। अच्छा, इसमें सबसे पहली बात कि हेल्थ कार्ड अभी आप कह रहे हैं कि नहीं हमारी वफाकी हुकूमत में। अच्छा, तो इधर तो हमारी हुकूमत नहीं थी ना, और से जो है वो प्रोविंशियल चैप्टर है तो उन्होंने जो है अच्छा नहीं वो दूसरी बात कर रहे हैं। ओके, वो तो अभी भी चल रहा है कि जिनका शनाख्ती कार्ड KP का है उनका इलाज पूरे पाकिस्तान में हो रहा है। वो कह रहे थे कि सिंध में, तो वो तो सिंध तो वहाँ पर इधर पीपल पार्टी की हुकूमत थी, हमारी नहीं थी, और हेल्थ तो है वो प्रोविंशियल चैप्टर है तो उन्होंने अच्छा वहाँ पर यही तो हम कह रहे हैं, यही रोना तो हम रो रहे हैं कि आप जब बंद कब्रों के फैसले करेंगे और वहाँ पर जो है ये डिसाइड होगा कि दहशतगर्दों को दोबारा हम आबाद करेंगे, और उसमें जो है आप वहाँ के स्टेक होल्डर्स को एतमाद में नहीं लेंगे, वहाँ के पार्लियामेंटेरियंस को एतमाद में नहीं लेंगे,
تو جب ٹیررسٹ آئیں گے تو وہ دہشت گردی پھیلائیں گے, وہ تو آپ پر جو ہے پھول نہیں برسائیں گے, وہ تو دہشت گردی پھیلائیں گے. تو جو حل ہیں وہ آلریڈی میں دے چکا ہوں. 15 نکاتی ایجنڈا جو تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے سائن کیا ہوا ہے اس میں بھی حل ہیں, اور یہ تقریباً میں کوئی 50 دفعہ سے زیادہ یہ بول چکا ہوں. آفریدی صاحب, میرا نام ناصر کھٹک ہے اور عوامی آواز میڈیا گروپ سے میرا تعلق ہے. آپ صوبوں کی ترقی کی بات کر رہے تھے, مجھے یہ بتائیں کہ سندھ اور کے پی کے درمیان کن سیکٹر پر کوپریشن ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو جمہوریت پہ ہو, اس کے بعد آگے دیکھیں گے. سی ایم صاحب نے آگے بھی جانا ہے, لاسٹ 2 کوشچن کر لیں. مظہر صاحب لاسٹ 2 کوشچن ہے, ختم. سہیل صاحب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے ٹیررزم پہ آپ بہت بول چکے ہیں, یہاں بھی سوالات بھی. اگر پرائم منسٹر ایکسکلوسیولی ٹیررزم کے حوالے سے آپ کو بات چیت کی دعوت دیں تو کیا آپ ان سے بات چیت کریں گے, اس حوالے سے جائیں گے یا ان کو انوائٹ کریں گے؟ 100%. دوسرے یہ کہ آپ کے نزدیک, کیونکہ ظاہر ہے آپ جس صوبے میں رہتے ہیں اور 17 سال سے, بلکہ میں تو کہوں گا 40 سال سے وہ صوبہ دہشت گردی کے نشانے پر ہے, آپ کے نزدیک ایک تو بات چیت کہتے ہیں, تو بات چیت کی جائے تو کن سے کی جائے کہ جس کی وجہ سے امن آ سکے؟ اور اگر بات چیت ان سے, تو ظاہر ہے آپ نے ابھی خود ہی ٹی ٹی پی وغیرہ کے حوالے سے آپ کا ایک موقف ہے, تو آپ کے نزدیک ٹیررزم ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے, اور کے پی گورنمنٹ کے حوالے سے یا کسی آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے اور کس طریقے سے نکل سکتا ہے؟ اچھا, جس طرح آپ نے کہا کہ مطلب اگر وفاقی حکومت اس حوالے سے مجھے بلاتی ہے تو میں جاؤں گا کہ نہیں, میں نے کہا 100% میں جاؤں گا. میں وہاں کیوں جاؤں گا؟ کیونکہ دہشت گردی سے میرا صوبہ بہت افیکٹ ہو رہا ہے. وہاں پر جو ہم نے ترقیاتی کام کیا تھا, وہاں جو لوگوں کو ہم نے ریلیف دی تھی 2018 سے 22 تک 23 تک, وہ سب ابھی ریورس ہو رہا ہے, کیونکہ وہاں پر جو ہے دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا. اس کا حل ہی یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں, مذہبی جماعتیں جو ہماری خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت, وفاقی حکومت اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں, یہ تمام مل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرے, جو بھی فیصلہ کرے اس میں ہمارا ان پٹ ہو تو انشاءاللہ تعالی وہ مؤثر ہوگی. اور اس کے جو ہیں میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے یہی مستقل اور پائیدار امن پاسبل ہے, اس کے علاوہ جو ہیں بالکل پاسبل نہیں ہے. اچھا سہیل صاحب, السلام علیکم. رضوان عامر, سما ٹی وی سے. اچھا یہ بتائیں, یہ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ پہلا سوال. اور جس نے CCTV فوٹیج چرائے. اچھا, اور دوسرے یہ کہ آپ نے کہا کہ مذاکرات ان سے کیے جاتے ہیں جن کے پاس اختیار ہوتا ہے, تو آپ کو اور پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر 9 مئی کے واقعات پہ جب تک معافی نہیں مانگی جائے گی اس وقت تک مذاکرات نہیں کریں گے. تو معافی تو مانگنی پڑے گی, تو معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے؟ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ دوسرے 26ویں ترمیم کے بعد جو عدالتی نیا نظام اسٹرکچر تشکیل پایا ہے, اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ان عدالتوں سے انصاف مل سکے گا؟ اور عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو اس شہر میں ایک رات بھی کبھی نہیں رکے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیا ترجیح تھی کراچی کے حوالے سے جو پورے پاکستان کو چلاتا ہے. اچھا آفریدی صاحب, میرا نام شبیر لاشاری ہے. آخری والا میں نے نہیں سنا. اچھا سوال نہیں سمجھ سکتے؟ نہیں, آخری والا میں نے سنا نہیں. وہ آخری میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے نا, تو جب وہ آتے تھے جس فلائٹ سے صبح, تو اسی رات کو یہاں سے چلے جاتے تھے, ایک رات کبھی کراچی میں نہیں رکے, جبکہ اس شہر نے انہیں سب سے بڑا مینڈیٹ دیا تھا. اچھا, سب سے پہلے تو وہ عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, اور بہرحال ابھی وہ پورے پاکستان میں جہاں رات گزارے اس کی مرضی ہے یار, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. بہرحال آپ کا یہ گلہ جو ہے اس دفعہ انشاءاللہ وہ جلد وزیر اعظم آنے والے ہیں عوامی مینڈیٹ کے ساتھ, تو میں سناؤں گا کہ جو ہے یہاں پر ایک رات آپ ضرور گزاریں, کیونکہ سندھ والے جو ہیں وہ
गिला कर रहे थे। अच्छा सुहेल साहब, आपने जो बातें कर रहे हैं इदारों के इख्तियारात की, तो सबसे ज़्यादा इख्तियारात जो है ना आपकी हुकूमत में, दौरे हुकूमत में उन इदारों को दिए गए, उन इदारों को ला के मुख्तलिफ जगहों पर बिठाया गया। दूसरा, आपने कई सहाफ़ियों के नाम लिए, तो खान साहब एक दौर में कहते थे कि अगर मेरे दौर में कोई बंदा उठा तो मैं उसे रिज़ाइन कर दूंगा, लेकिन हमने देखा कि मोतिउल्लाह जान भी उठे और दीगर उठे, और फवाद चौधरी ने तो ये तक कह दिया था कि मीडिया को बंद कर देना चाहिए। तो क्या आपको नहीं लगता कि अब आप लोगों को पब्लिकली मान लेना चाहिए कि हमसे कुछ गलतियाँ हुई हैं, हम उस पर नादिम हैं हमें, और क्या गारंटी है कि ये सब दोबारा अगर आपको हुकूमत मिलती है तो दोबारा उन इदारों को आप अब्बू नहीं कहेंगे, आप उन इदारों को और मीडिया पे इस तरह पाबंदियाँ नहीं लगाएंगे? अच्छा, सबसे पहले तो मेरी माफ़ी की तब कोई हैसियत ही नहीं है जब मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब बोलता है कि मुझसे कुछ गलतियाँ हुई हैं। वो ऑलरेडी कमिट कर चुका है, और जो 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 मैं आता हूँ आपकी सवाल की तरफ। जहाँ पर गलतियाँ हुई हैं उस पर इमरान खान साहब खुद जो हैं वो कह चुके हैं कि यहाँ पर मुझसे गलतियाँ हुई हैं, और ये जो है लीडर की निशानी होती है कि वो